मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारा तीसरा प्रोग्राम कुरान पाक के बारे में अमल करने की बारी है कि कुरान पाक को सबसे पहले पढ़ना है, फिर उसको समझना है, फिर उस पर अमल करना है। तो अमल करने के लिए हमें उसको पढ़ना और उसको समझना पड़ेगा, फिर अमल की बारी आएगी। तो पढ़ लिया, समझ लिया, अब अमल नहीं किया तो अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात, यानी ईमान लाओ पहले और उसके बाद अमल भी है, अमाल सालिहा भी हैं। और अमल करने के लिए अमल पे वो इकबाल का एक शेर है कि अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी, ये खाकी अपनी फितरत में न नूरी है न नारी है। तो समझ लिया, पढ़ लिया, जान लिया, लेकिन जब अब इस पे अमल की जो बारी है वो हमने किस तरह करना है, जिस तरह अम्बिया ने किया, जिस तरह सुलह शुहदा ने अमल करके अल्लाह के मकाम तक पहुँचे, अल्लाह के कुरब में पहुँचे, वो अमाल हमने करने हैं। वो अमाल नहीं करने जो हमारे बड़े करते आए हैं, जिसको हमने लोगों को देखा कि पूरी पूरी एक रात एक टांग पे खड़े हो गए, इतने इतने रोज़े रख लिए, इतना कुछ कर लिया, तस्बीहां हाथों में पकड़ ली, तो हमने कहा हमने बड़े अमल वाले हैं। तो मोमन जो है वो सूमो सलात से नहीं, मामलात से पहचाना जाता है। सूमो सलात तो सभी कर रहे हैं, उसके बगैर तो गुजारा ही नहीं, वो तो छोड़नी ही नहीं। लेकिन असल मामला क्या है कि मोमन अपने मामलात से पहचाना जाता है कि तुमने किसी से वादा किया तो किस तरह उस पर पूरा उतरा। जिस तरह कुरान ने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके साथ एक बंदे ने वादा किया और 3 दिन तक इंतज़ार करने के बाद उसके वो जब आया तो यही कहा कि वो यानी इस बारे में कहा कि जब वादा करो तो पूरा करो। मोमिन वादे से पहचाना जाता है। तो ये वादा पूरा किस तरह करना है, अमानत में ख़यानत कैसे नहीं करनी, झूठ से किस तरह बचा जाएगा, कैसे मामला, ये हमें ये कुरान बताएगा। इसके मुताबिक हमारा अमल होगा। आप कैसे सोच सकते हैं कि आपका सिलेबस कुछ और कह रहा है लेकिन आप आउट ऑफ सिलेबस कुछ लिख दें पेपर्स में, तो क्या आपको डिग्री मिल जाएगी? क्या आपको वो ओहदा मिल जाएगा? आप डॉक्टर इंजीनियर बन जाएंगे? आप जज वकील बन जाएंगे? कि जब तक आप उसके निसाब को, उसके सब्जेक्ट को समझेंगे नहीं, पढ़ेंगे नहीं, फिर उस पर अमल नहीं करेंगे तो कैसे उसमें कामयाबी मिलेगी? तो कामयाबी हासिल करने के लिए हमें उसको पढ़ना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, फिर जाके उसके पेपर अमल के तौर पे हम पेपर दें। तो आज हम जो पेपर दे रहे हैं अपनी दुनिया की ज़िंदगी में, ये कुरान से तो बिल्कुल अलग है, ये तो आउट ऑफ सिलेबस है। तो फिर आप सोचें, जब आउट ऑफ सिलेबस पे आकर हम कोई डिग्री हासिल नहीं कर सकते तो मुसलमान कहलाने का भी हक हमें नहीं है, ये ओहदा भी हमें नहीं मिलना चाहिए। ये हम जो इतने बड़े बड़े दावे कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं? हम तो कुछ भी नहीं जानते। और बहुत सारे लोग तो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का तर्जमा तक नहीं जानते, उनको ये इल्म ही नहीं इसका असल मतलब क्या है। अगर वो मतलब को समझ ले तो कभी भी शिरक ना करें, कभी भी कुफर ना करें, लेकिन उस पर अमल तो वही बात के बाद में कि उसको पहले समझे तो सही। अब ला इलाहा इल्लल्लाह तो पढ़ लिया, मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो पढ़ लिया, लेकिन अमल क्या किया? अमल में तो हम बिल्कुल ज़ीरो हैं। जबकि अल्लाह ताला ने तो ईमान की शर्त अमल के साथ लगाई है। अमल और ईमान एक दूसरे का साथ लाज़िम व मलज़ूम है। हम ईमान वाले कैसे कहलाएंगे जब अल्लाह ताला की उस आयत के मुताबिक नहीं हम चलेंगे कि इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात, कि फिर तुमने नेक काम करने, नेक अमाल करने हैं। तो जब तक हम नेक अमाल नहीं करेंगे हम ईमान में कभी भी, वही बात कि ये लोग मुसलमान तो हैं लेकिन इनके दिलों में ईमान दाखिल नहीं हुआ। तो अपने इस ईमान को मजबूत करने के लिए, ईमान को बढ़ाने के लिए, वो कहते हैं ना ईमान वालों के ऊपर तो जब कुरान पढ़ा जाता है तो उनके ईमान बढ़ जाते हैं, उनकी आंखों से आंसू जारी हो जाते हैं, क्योंकि ये कुरान है ही ऐसी चीज़, ये दिलों पे असर करता है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बहनोई किस बात को लेकर मुसलमान हुए थे? कुरान पाक की आयत को पढ़कर। फिर उन्होंने ऐसे अमाल किए, इस तरह के अमाल किए कि कोई शहीद कहलाया, कोई सुलहा कहलाया, कोई किस तरह सादिकीन कहलाया। तो वो क्या चीज़ थी? उनके अमाल थे।
تو ہم اعمال اپنے آؤٹ آف سلیبس نہیں کر سکتے. اگر ہم کریں گے تو نہ ہم ایمان والے نہ مسلمان کہلائیں گے. تو ہمیں اس پہ عمل کرنے کے لیے، ہم پہ اس کو کرنے کے لیے اس کا سمجھنا، اس کو پڑھنا، اس کو جاننا بہت ضروری ہے. دنیا کے جتنے مرضی نصاب پڑھ لیں، جتنا مرضی وہ اس پہ عبور حاصل کر لیں، جب تک اس سلیبس قرآن پاک کے بارے میں آپ وہ وکیل، جج، کوئی بھی عہدہ حاصل کر لیا، اس قرآن پاک کے مطابق آپ عمل نہیں کریں گے تو وہ آپ کو فائدہ نہیں کرے گا، وہ آپ کو فائدہ نہیں دے گا. ایک اچھا انسان، آپ ایک اچھے وکیل جج تو ہو سکتے ہیں، لیکن اچھے انسان بننے کے لیے، اچھے اعمال صالحہ کرنے کے لیے آپ کو اس قرآن پاک کی طرف رجوع کرنا پڑے گا، اس کو سمجھنا پڑے گا. آج دیکھیں نا، ہم کہتے ہیں کہ نہیں وہ دیکھیں انگریز جو ہے اس سے لے کر تو یہ سائنس کو اس سے لے کر انہوں نے وہ معاملات کیے، یعنی اعمال میں وہ بڑھ گئے اور ہم پیچھے رہ گئے. نہیں، ایسی بات نہیں ہے. ہم مسلمان ہیں الحمدللہ. اگر وہ اس کے اوپر وہ اس طرح کرے تو یہ ان کے اعمال میں نہیں آئے گا کہ انہوں نے یہ عمل کیا ہے. تو اس سے فائدہ وہ لوگ کفار لوگ اٹھا لیں تو یہ ہمارے لیے، پوری انسانیت کے لیے ہے. مسلمانوں ایمان والوں کے تو ایمان کو بڑھاتا ہے نا، لیکن یہ پوری انسانیت کے لیے، رہنمائی کے لیے، اہدنا الصراط المستقیم کے لیے اللہ نے کسی اس کی قید تو نہیں لگائی کہ یہ صرف ایمان والوں مسلمانوں. یہ وہ پوری انسانیت کے لیے ہدایت ہے، تمام انسانیت کے لیے. لیکن اس ہدایت کی طرف کون آتا ہے؟ اس ہدایت کو حاصل کر کے پھر ہم نے اعمال جو کرنے اس کی روشنی میں کرنے ہیں، اور وہ کر کے ہمیں انبیاء نے بتائے کس طرح اعمال کر کے پھر مصائب میں، مصیبتوں میں، پریشانیوں میں کس نبی نے یا کس ولی نے یا کس شہداء نے کس کو پکارا اور کیسے پکارا. یہ کیا کسی نبی نے کسی دوسرے نبی کو پکارا؟ یہ ہمیں قرآن بتاتا ہے نا، یہ پریکٹیکل ہمیں قرآن بتاتا ہے. انہوں نے کر کے بتایا کہ ہم نے جب انبیاء نے دوسرے نبی کو نہیں پکارا یا کسی ایسی ہستی کو نہیں پکارا، اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں پکارا، تو جب نبی ہو کر وہ کسی کو نہیں پکار سکتے تو پھر ہم کیسے پکار سکتے ہیں؟ یہ طریقہ تو ہمیں قرآن پاک نے دیا کہ انبیاء نے مشکل وقت میں کس کس کو پکارا. صرف ایک اللہ کو پکارا تو اللہ نے نجات دی. آدم علیہ السلام نے کس کو پکارا؟ یونس علیہ السلام نے کس کو پکارا مچھلی کے پیٹ میں؟ موسیٰ علیہ السلام نے کس کو پکارا سمندر کے رستہ بننے پہ؟ ابراہیم علیہ السلام نے جب آگ کو دیکھا تو کس کو پکارا؟ تو یہ ہمیں قرآن بتائے گا کہ ہم نے قرآن کو پڑھ لیا، سمجھ لیا، اب اس پہ عمل جس طرح انبیاء نے کیا ہے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ کر کے بتایا ہے، ہم نے ویسے زندگی گزارنی ہے تو ہمارا دین کمپلیٹ ہوگا. پھر اس قرآن، اس سلیبس، اس میسج کے مطابق پھر ہماری زندگی گزرے گی تو آسانیاں ہی آسانیاں ہیں. بے شک مصائب کے انبار لگے ہوئے ہمارے پاس، لیکن ہم سکون میں ہیں کیونکہ ہم اس میسج کے مطابق چل رہے ہیں. تو جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.